ऑल इंडिया किसान सभा के कारकुनों ने कठुआ में ज़रूरी बिलों के खिलाफ ज़बरदस्त एहतजाज किया। किसानों ने इस मौके पर मरकज़ की मोदी हुकूमत के खिलाफ नारे लगाए और स्वामीनाथन रिपोर्ट को लागू करने का मुतालबा किया। किसानों ने मरकज़ी हुकूमत पर निजी कंपनियों को फ़ायदा पहुँचाने का इल्ज़ाम लगाया। किसानों ने हुकूमत पर किसानों के साथ बेवफाई का इल्ज़ाम लगाया। बिल पास सेंटर च होया एक तो इहदे विरोध च, क्योंकि सानू कोई अजे समझ नहीं आवा करती भी बिल बनया की है तो हो के जे प्राइवेट किया है मोदी साहब ने तो प्राइवेट वाले तो अगे प्राइवेट को ना डरते तो अं इतने दौड़ा करने गौरमेंट को कोई रेट कड्डो, कोई मंडियों का ढंग बनाओ, कोई बिजली जी माफ़ की है इंडस्ट्री वाले की जी कि किसान की करनी चाहिए तो सिर्फ इंडस्ट्री वाले किसान का तो वो ना ही नहीं आया भी किसान का बिल भी माफ़ किए जान। हमारे किसानों को कोई पता नहीं है कि वो क्या बिल पास किया है। हमारे को दिलासा तो देता है वो ये ऐसा करेंगे कि किसान को डूबने नहीं देंगे, किसान को दूना करेंगे, हम ऐसे करेंगे, लेकिन हमें को दिखाई नहीं देता। उन्होंने बिल में कोई ऐसी बात नहीं रखी कि बिल मेंटेन होगा या नहीं होगा या कैसे बाइंड किया जाएगा उस लोकल ट्रेजरी को, और बड़े बड़े व्यापारियों को फ़ायदा देने के लिए अपनी मर्जी से उनको एग्रीकल्चर जो प्रोड्यूस है प्रोडक्ट है उसको उठाने के लिए वो उनकी अपनी मन मर्जी होगी। महकमे ज़राअत पुंछ की जानिब से मंगनार गांव में FPO को लेकर बेदारी कैंप का इनकाद किया गया। कैंप में FPO मेंबरान और सब्जियों की खेती करने वाले किसानों ने शिरकत की। कैंप में किसानों को हुकूमत की FPO से मुताल्लिक जानकारी दी गई। आज डायरेक्टर हार्टिकल्चर जम्मू रामेस ने जिला सांबा के ब्लॉक नवद में मनारों के पंचायत घर में जन अभियान कैंप में शिरकत की और PRI मेंबरान और मेवा काश्तकारों और इस इलाके के किसानों से बातचीत की। उन्होंने खास तौर पर लोगों और मेवा काश्तकारों की शिकायत को सुना और महकमे के अफसरान को मौके पर हिदायत दी कि वो इनकी शिकायत का जल्द अज जल्द इजाला करें। उन्होंने कैप्कस बजट के बैकयार्ड बागबानी स्कीम के तहत पंचायतों के घरानों को गन्नों आम के मयारी फलों के पौधों को भी तकसीम किया। लाइफ इंश्योरेंस ऑफिस गुजर मंडी कस्बे राजौरी में ज़बरदस्त आग भड़क उठी। 1 घंटे के बाद फायर टेंडर्स मौके पर पहुंचे और आग पर काबू पा लिया। 3 मंजिला इमारत के निचले हिस्से पर वाक़े LIC ऑफिस के साथ साथ PNB ATM बैंक और LIC के कैश काउंटर्स भी शामिल थे और दर्जनों गाड़ियां इसके किनारे के करीब पार्किंग में लगी हुई थीं। हादसे में LIC ऑफिस का जनरेटर मुकम्मल तौर पर जल गया और LIC ऑफिस को आग की वजह से लाखों रुपए का नुकसान हो गया है। हल्के कोट के जम्मू इलाके में PM नरेंद्र मोदी की सालगिरह के सिलसिले में 7 रोज़ा स्वच्छ भारत अभियान शुरू किया गया। ब्लॉक प्रधान सुखदेव सिंह भाऊ जी की सदारत में इस प्रोग्राम में पौधे लगाए गए और फल तकसीम किए गए। इस मौके पर BJP के लीडर और कारकुन मौजूद रहे। शारशाली पामपुर की आबादी बुनियादी सहूलियात को लेकर इंतजामिया से नाला है। मकामी आबादी का कहना है कि इलाके से गुजरने वाली खेरियो शारा शारशाली के करीब इंतहाई खस्ता हाली की शिकार हो गई है, लेकिन महकमे R&B ने अभी तक इस राब्ता सड़क पर तजदीद और मरम्मत का काम नहीं किया। लोगों को मुश्किलात दरपेश हैं। वहीं इलाके में मौजूद कई कुदरती चश्मे खस्ता हाली का शिकार हो गए हैं, जिनकी जानिब किसी भी महकमे ने तवज्जो नहीं दी। इलाके का तबई निज़ाम भी दरहम बरहम है। लोगों ने DC से मुदाखलत की अपील की। सड़क गसान सो हालत तम गड़ शत गमित करे बारहा गुजारिश महकमे PWDS R&B वालन हे मेहरबानी कर रोज छक पेवान अत गसान दोब अना डटस 2-4 गाड़ सान त्रित मामूल बनिमुत ये असल करान कहें ना अगर करो सफाई सह मकलोक जमीन तमो सब मलबह कत मज त्रो ये जमीन यह महकम यो सह तथ जमीन कड़ नागस कोत जमीन तेल हेको कर सफाई तेल हेको नागस काम कर ये तमो जमीन सह त्रो सह मकलो जमीन लुको दम कत आब यह मस्जिद हज ड्रेन यप 10 लट वो महकमे यह करो ठीक और ब्या ड्रेन सोरे मलबह वातान मस्जिद यह हस्पताल मसल युत एडवाइजर सह कि ये हस्पताल जन गोमुत आज ब्रो 6-7 वरी अपग्रेड गोमुत सब सेंटर पे गई NTPAC न्यू टाइप प्राइमरी हेल्थ सेंटर, मगर तत पे गई अक चेंज मैं बार बार DC सोबस समकेस तमिस तोन एडवाइजर सोबस तोन आज गई अक चेंज हस्पताल बोर्ड बदलो यमो सब सेंटर पे NTPAC
اوقا بلڈنگ مز اوقا بلڈنگ مز تلک پتہ رینٹڈ بلڈنگ مز مگر عوامس ام NTPC فائدہ کہین. بانڈی پورہ ضلع کے تلیل علاقے کے BDC چیئرمین اعجاز راجہ کا کہنا ہے کہ پچھلے سال تلیل اور گریز کے متعدد علاقوں میں موسم سرما میں برفانی طوفان کی وجہ سے کافی نقصان ہوا تھا. تاہم 1 سال کا عرصہ گزر جانے کے باوجود بھی ان لوگوں کو آج تک معاوضہ فراہم نہیں کیا گیا. انہوں نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ اس معاملے کی طرف فوری توجہ دی جائے. یہاں پہ جو جنوری کے مہینے میں ایک سنو سٹارم آیا تھا، ایک برفانی طوفان، جس کی وجہ سے یہاں پہ ہمیں گریز تلیل میں جانی اور مالی نقصان ہوا تھا. خاص کر تلیل کے اندر ہمارا کلشے ایریا پڑتا ہے، پرانا تلیل، زڑیے، وہاں پہ بڑو گاؤں، وہاں پہ بہت زیادہ نقصان ہوا تھا. تو تقریباً 1 سال ہونے کو آیا ہے، لیکن حکومت کی طرف سے ابھی کوئی بھی کمپنسیشن، کوئی بھی معاوضہ انہیں ان فیملیز کو نہیں ملا ہے. جو پچھلے سال ہم کو گورنمنٹ نے کوئی معاوضہ نہیں دے دیا. جو برف پڑی تھی، برف باری کے بیچ میں بہت نقصان ہو گیا مکانوں کا، انسانوں کا. اس کا کم از کم گورنمنٹ کو ہم گزارش کرتے ہیں کچھ معاوضہ اس کا ملنا چاہیے. ہم حکومت سے گزارش کرتے ہیں کہ انہیں رہنے کے لیے ابھی مکان بھی نہیں ہے، کچھ معاوضہ دیجیے تاکہ وہ ونٹر کو یہاں پر برف باری زیادہ ہوتی ہے، وہ کہاں جائیں گے بیچارے. ڈوڈا کے سب ڈویژن ٹھاٹھی کے دور دراز گاؤں خانپورہ فکسو میں سڑک کے لیے ناجائز کٹائی کی وجہ سے ایک مکان کے منہدم ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے. مقامی لوگوں نے اس معاملے پر احتجاج کیا اور متعلقہ محکمے پر الزام عائد کیا کہ اس روڈ پر سروے کے برعکس کٹائی کی گئی ہے، جس کی وجہ سے زمین مالکان کو نقصان ہوا ہے، جبکہ نذیر احمد نامی ایک شخص کے مکان کے انہدام کا خدشہ ہے. بارشوں میں یہ خطرہ مزید بڑھ جاتا ہے. خوشی ہے اس روڈ کی، لیکن یہ جو جے نے سروے کی تھی اس مطابق یہ چلے نہیں. قبرستان تھا یہاں تو اس کو بھی مطلب زیر تحریر میں لایا. یہ مطلب اس کا خطرہ ہے، مطلب یہ نیچے اترے گا، قبرستان نیچے آئے گا. جہاں پر مطلب آبادی ہے، بس رہے ہیں، وہاں پر مطلب کوشش کی پیچھے مطلب کٹائی کرنے کی. جہاں مطلب آبادی نہیں ہے وہاں بچانے کی کوشش کی. یہ جے مطلب جو ہے یہ مطلب پیسے کھا کر مطلب یہ کرتا ہے غلط. تو اور یہ راستہ دکھاتا ہے جاؤ جس کورٹ میں جانا ہے اس کورٹ میں جاؤ. جابریہ انہوں نے لایا پیچھے مکان بھی انہوں نے کمزور کیا، ہمارا نقصان کیا. تو قبرستان کو بھی انہوں نے ڈیمیج کیا ہے، مکان کو بھی ڈیمیج کیا ہے، باتھ روم کو بھی ڈیمیج کیا ہے، اور مکان کے ساتھ جو پلنت لگا ہوا ہے اس کے ساتھ انہوں نے ڈگنگ کی ہے. تو ہمیں بہت ہی خطرہ ہے مکان کو. اگر اس سال بھی بارش آئی ہوتی تو میرا مکان روڈ سے بھی نیچے جانا تھا. تو ہمیں یہ بہت پریشان ہیں. جہاں تک الائنمنٹ کا سوال ہے وہ ایز پر DPR ہی ہم بناتے ہیں. باقی جو لوگوں کے شکایات ہوں گی ان کو ہم دیکھ لیں گے. تو ہم نے کٹنگ کی ہوئی، لیکن پروٹیکشن ورک ہمارا ساتھی اگر کسی کے مکان کو بھی جو الائنمنٹ سے باہر ہوں گے، جو الائنمنٹ میں مکان آئیں گے ان کا تو ہم کمپنسیشن پے کرتے ہیں. جو الائنمنٹ سے باہر ہوں گے جن کو کسی قسم کا نقصان، ان کا پریارٹی پر ہم ان کا پروٹیکشن ورک، ان کی جو ریٹیننگ والز اور بیسٹ والز ہیں وہ ہم پکی ان کو دے دیں گے تاکہ ان کے مکان کو کوئی نقصان نہ ہو. گریڈ جو اسپیسیفائڈ ہوگا، جو DPR ہمارا ہوگا، اس میں یہ چیزیں پہلے ہی ڈیسائیڈ ہوتی ہیں. ہمارا گریڈ کہاں پر کیا ہوتا ہے، کتنا ہوتا ہے، اس کے مطابق ہی ہم روڈ الائنمنٹ کرتے ہیں اور اس کی باضابطہ کوالٹی مانیٹرنگ ہوتی ہے. اس وقت تو ابھی انڈر کنسٹرکشن کام ہے، تو ویسے بھی اگر کہیں پر کوئی گریڈ کا پرابلم ہوگا، کچھ ہوگا، اس کو ہم کریکٹ کر لیں. ضلع پلوامہ کی میگا فروٹ منڈی میں بنیادی سہولیات کا فقدان ہونے کے سبب میوہ کاشتکاروں اور تاجروں کو کافی دقتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. پریشو پلوامہ میں قائم فروٹ منڈی کو وسعت دینے کے لیے حاصل کی گئی 50 کنال اراضی میں بھی رواں سال سیب کا کاروبار شروع کیا گیا، لیکن منڈی کا یہ حصہ خستہ حالی کا شکار ہے. یہاں بجلی اور پانی کی بھی عدم دستیابی ہے. یہاں پر قائم کیے گئے عارضی ٹینٹوں میں کاروبار تو شروع کیا گیا ہے، لیکن منڈی کے اس حصے کی حالت کافی خراب ہے. منڈی میں کاروبار کرنے والے افراد نے اس حوالے سے انتظامیہ سے مداخلت کرنے کی اپیل کی ہے. کشمیر نیوز میں فی الحال اتنا ہی. مزید تازہ خبروں کے لیے آپ لاگ ان کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ news18urdu.com پر. آداب.